नाज़रीन आदाब, ये है उर्दू चैनल और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहतशिम एहतशाम। पेश है आज की सुर्खियां। वज़ीर-ए-आज़म हिंद नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हिंदुस्तान मिस्र के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए पुरअज़्म है और साल 2023 दोनों मुल्कों के लिए पहले ही काबिल ज़िक्र साल रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह बात हफ्ता को काहिरा में अपने मिस्री हम मनसब मुस्तफ़ा मदबूली के साथ गोल मेज़ मुलाकात के दौरान कही। मुलाकात के बाद बयानात में मुकामी इतलात के मुताबिक मिस्टर मोदी ने कहा कि उन्होंने अपने मिस्री हम मनसब को दो तरफ़ा ताल्लुकात को बढ़ाने के तरीकों पर मस्बत राय को गौर से सुना और तजावीज़ पर तफसीली मालूमात हासिल की। मिस्टर मोदी ने कहा कि यह हमारे मुश्तरका ताल्लुकात के लिए एक काबिल ज़िक्र साल है। इस साल के शुरू में सदर अब्दुल फताह अल-सीसी ने यौम जमहूरिया की तकरीब में मेहमान खुसूसी के तौर पर हिंदुस्तान का दौरा किया था, जहां हमने अपने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद बढ़ाने के लिए एक मुआहदे पर दस्तखत किए थे। उन्होंने कहा कि सितंबर में नई दिल्ली में होने वाले G20 इजलास में शिरकत के लिए मिस्र के सदर को दोबारा हिंदुस्तान मदऊ करना उनके लिए एजाज़ की बात है। मिस्टर मोदी ने कहा कि मिस्र और हिंदुस्तान अगले 5 सालों में बाहमी तजारत में $12 बिलियन के हदफ को हासिल करने की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ गुज़िश्ता 6 माह में हिंदुस्तानी कंपनियों ने मिस्र में तकरीबन $170 मिलियन की सरमायाकारी की है। सदर जमहूरिया की दावत के बाद मिस्टर मोदी का मिस्र का ये पहला दौरा है। हिंदुस्तानी सफ़ीर अजीत गुप्ते के मुताबिक 1997 के बाद किसी हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म का काहिरा का यह पहला दौरा है। मिस्टर मोदी ने मीटिंग में मौजूद लोगों से कहा कि आप में से कुछ ने हाल ही में हिंदुस्तान का दौरा किया है और यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ कि दोनों फरीकों के दरमियान बाकायदा दौरों से दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़आल तौर पर फ़रोग़ मिलेगा। एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कश्मीर रेंज विजय कुमार ने इतवार के रोज़ कश्मीर के ताज़ा तरीन सिक्योरिटी सूरत हाल और सालाना अमरनाथ यात्रा के सिलसिले में हिफाजती इंतजामात का एक आला सतही मीटिंग के दौरान जायज़ा लिया। पुलिस के एक तर्जुमान ने बताया कि इतवार के रोज़ ADGP विजय कुमार ने पुलिस कंट्रोल रूम श्रीनगर में सालाना अमरनाथ यात्रा के सिलसिले में किए जा रहे हिफाजती इंतजामात का जायज़ा लिया। मीटिंग के दौरान ADGP ने सिक्योरिटी एजेंसियों की महारत और वसाइल को शामिल करते हुए कसीर सतही सिक्योरिटी अप्रोच की ज़रूरत पर जोर दिया। ADGP ने अफसरान पर जोर दिया कि वो ताज़ा तरीन सिक्योरिटी प्रोटोकॉल और इंटेलिजेंस मालूमात से बाखबर रहते हुए चौकस और फ़आल रहें। उन्होंने ऑफिसरान से मुखातिब होते हुए कहा कि फ़राइज़ की अंजामदही के दौरान मुस्तैद रहे और दूसरों सिक्योरिटी एजेंसियों के साथ करीबी तालमेल बनाए रखें। तर्जुमान ने बताया कि मीटिंग के दौरान ADGP ने तफसील के साथ अमरनाथ यात्रा के सिलसिले में उठाए जा रहे इक़दामात का भरपूर जायज़ा लिया। इस आला सतही मीटिंग में IGP SF अशोक यादव, DIG सेंट्रल कश्मीर सुजीत कुमार, DIG जनूबी कश्मीर रईस भट्ट, DIG CRPF मितवाए जान, DIG CRPF प्रमोद कुमार मिश्रा, SSP श्रीनगर राकेश बलवाल और दीगर सीनियर ऑफिसरान ने शिरकत की। डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने इतवार को कश्मीर के तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारों की प्री प्राइमरी और प्राइमरी जमातों के लिए 26 जून 2023 से गर्मियों की तातीलात का ऐलान किया है। यह फैसला हुकूमत की जानिब से कश्मीर के तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारों के लिए 1 जुलाई से 10 जुलाई 2023 तक 12वीं जमात तक के लिए गरमाई तातीलात का ऐलान के बाद किया गया। इतवार को जारी एक हुक्मनामे के मुताबिक ऑर्डर नंबर 159 DSE के 2023 मोरखा 24 जून 2023 के तसलसल में और दर्जा हरारत में मुसलसल इजाफे को देखते हुए तमाम सरकारी और तस्लीम शुदा निजी स्कूलों की प्री प्राइमरी और प्राइमरी जमातों के लिए मौसम गर्मा की तातीलात 26 जून 2023 से शुरू होंगी। श्रीनगर जम्मू शाहरा और इसके मुल्हका लिंक सड़कों पर निगरानी की खातिर CRPF ने जदीद तरीन हाई रेजोल्यूशन कैमरों से लैस ड्रोन सिस्टम नस्ब किया है। मालूम हुआ कि सालाना अमरनाथ यात्रा के पेश नज़र कौमी शाहरा पर जगह जगह जैमर्स भी लगाए गए हैं।
اطلاعات کے مطابق امرناتھ یاتریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کی خاطر پیراملٹری فورسز کی جانب سے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر جگہ جگہ جدید ترین ڈرونز، ہائی ریزولیشن کیمرے اور جیمرز نصب کیے گئے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ ہائی ریزولیشن کیمروں سے لیس اور جدید ڈرونز قومی شاہراہ اور اس کے ملحقہ لنک سڑکوں کی چوکسی اور نگرانی کے لیے نصب کیے گئے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ قومی شاہراہ پر CRPF گاڑیوں کو جدید آلات سے لیس کیا گیا، بشمول ریموٹ کنٹرول، امپرووائز ڈیوائس اور جیمرز بھی لگائے گئے۔ CRPF ذرائع نے بتایا کہ سری نگر جموں شاہراہ پر 20 گھنٹے نظر گزر رکھنے کی خاطر زمینی سطح پر اقدامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ یاتریوں کی حفاظت اور سلامتی میں سمجھوتہ کرنے کی کوئی جگہ نہیں چھوڑی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ یاترا کو بأحسن خوبی پائے تکمیل تک پہنچانے کی خاطر پیراملٹری فورسز نے سبھی تیاریاں مکمل کی ہیں۔ دراندازی کے واقعات میں غیر معمولی اضافے کے پیش نظر LOC سے متصل علاقوں پر کڑی نگاہ رکھی جا رہی ہے تاکہ ملک دشمن عناصر کے منصوبوں کو ناکام بنایا جا سکے۔ معلوم ہوا کہ پاکستان کے ساتھ لگنے والی سرحدوں پر فوج کو 24 گھنٹے متحرک رہنے کے احکامات صادر کیے گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق دراندازی کے واقعات میں غیر معمولی اضافہ کے پیش نظر پاکستان کے ساتھ لگنے والی سرحدوں پر ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ سرحد پر مشکوک سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے اور ملک دشمن عناصر کی طرف سے کسی بھی ناموافق کوشش کو ناکام بنانے کے لیے فوج، CRPF اور پولیس کے ساتھ مشترکہ گشت بھی جاری ہے۔ دفاعی ذرائع نے بتایا کہ لائن آف کنٹرول پر اگلی چوکی پر تعینات فوجی اہلکار دن رات نظر گزر رکھے ہوئے ہیں تاکہ سرحد پار سے کوئی بھی LOC کے پار نہ کر سکے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم انتہائی مستعد ہیں کیونکہ ملیٹنٹوں نے دراندازی کر کے کشمیر میں داخل ہونے کے ارادے ترک نہیں کیے ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے ایک وسیع علاقے کو محاصرے میں لے رکھا ہے اور اتوار کے روز بھی ان علاقوں میں تلاشی آپریشن جاری رہا۔ جموں کشمیر کی گرمائی راجدھانی سری نگر کے راوت پورہ باغات میں اہلیہ نے مبینہ طور پر اپنے شوہر کا قتل کیا۔ پولیس نے فوری کارروائی کر کے ملزمہ کو حراست میں لے کر قتل کا مقدمہ درج کیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق راوت پورہ باغات میں ہفتے کی شام کو اس وقت سنسنی کا ماحول پھیل گیا جب ایک شخص کا مبینہ قتل کیا گیا۔ اہل خانہ نے الزام لگایا کہ عبدالرشید ڈار کو اپنی اہلیہ کے ساتھ پچھلے 3 سالوں سے گھریلو جھگڑا چل رہا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ عبدالرشید ڈار کو اس کی اہلیہ اور 2 بیٹیاں روزانہ زد و کوب کرتے تھے اور اس بات کی علمیت پورے علاقے کو ہے۔ ان کے مطابق عبدالرشید ڈار کا قتل کرنے کے بعد اس کی اہلیہ اور 2 بیٹیاں گرفتار سے بچنے کے لیے روپوش ہو گئی ہیں اور ان کا کہیں پر اتا پتہ نہیں ہے۔ اس واقعے کے خلاف مقامی لوگوں میں سخت ناراضگی پائی جا رہی ہے اور ملوثین کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لانے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ در اثنا پولیس نے ٹویٹ کے ذریعے جانکاری دیتے ہوئے بتایا کہ ملزمہ شاہینہ زوجہ عبدالرشید ساکن راوت پورہ باغات کو اپنے شوہر کے قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کے خلاف FIRs زیر نمبر 2354 زیر دفعہ 302 IPC کے تحت کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ابتدائی طور پر ایسا لگتا ہے کہ جرم غصے میں کیا گیا ہے، تاہم تحقیقات کا دائرہ وسیع کیا گیا ہے۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، کامنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے ضرور نوازیں اور بیل آئیکن بھی کلک کریں۔ خدا حافظ۔